अस्सलाम वालेकुम। सिद्दीकियात में खुश आमदीद। हमारा नौजवान टैलेंटेड भी है, बासलाहियत भी है, मुहिब्बे वतन भी है और मेहनती भी है, यानी वो मेहनत करने की जुस्तजू और लगन भी रखता है। लेकिन इसके बावजूद देखते हैं कि कामयाबी की जो शरह हमारे मुल्क में होनी चाहिए वो हमें नज़र नहीं आती। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं कि उसमें से कुछ नौजवान ऐसे हैं वो किसी ऐसी ट्रेन में बैठे हुए हैं कि जिसकी कोई मंजिल नहीं, और कुछ नौजवान ऐसे हैं वो किसी ऐसी ट्रेन में बैठे हैं कि जिस तरफ उन्होंने जाना ही नहीं, यानी उन्होंने कराची पहुंचना है, कराची जाना है, लेकिन उनके पास जो है वो लाहौर जाने वाली ट्रेन का टिकट है। और बहुत सारे ऐसे नौजवान हैं कि जो एक से ज्यादा सवारियों के मुसाफिर हैं, जो हर फन मौला बनना चाहते हैं, लेकिन हर फन मौला बनने के चक्कर में वो हर फन नाकिस बन जाते हैं, यानी वो कोई खातिर खा कामयाबी हासिल नहीं कर पाते। उसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। उसमें एक जो है वो सुस्ती है, कि सुस्ती और काहली और कोई मंजिल ना होना, कोई सामने बड़ा मकसद ना होना, कोई गोल ना होना, जिसकी बुनियाद पर वो अपनी सलाहियतों को, अपने टैलेंट को, अपने हुब्बुल वतनी को और अपनी मेहनत को ज़ाया कर बैठते हैं। यानी उनकी वो जो मेहनत है वो दुरुस्त सिमत ना होने की वजह से वो ज़ाया हो जाती है, और हमें वो जो कामयाबी की शरह नौजवानों की होनी चाहिए वो हमें किसी जगह पर नज़र नहीं आती। हम देखते हैं कि बहुत सारे नौजवान टू डू लिस्ट बनाते हैं, बड़े बड़े गोल्स तय करते हैं, यानी सारा कुछ तय भी हो जाता है, लेकिन उसके बाद भी उसकी एग्जीक्यूशन नहीं हो पाती। उसकी वजह क्या है कि वो बड़ा गोल तो उन्होंने तय कर लिया, टू डू लिस्ट में तो उसको शामिल कर लिया, लेकिन अब उसको एग्जीक्यूट करने के लिए उनके पास कोई रोड मैप नहीं होता। उसके लिए रास्ता कौन सा वो इख्तियार करेंगे, उसके लिए तरीका हाईकार क्या होगा, कौन से इक़दामात होंगे, कौन से लवाजमात होंगे जिनके जरिए वो अपनी उस मंजिल तक पहुंच सकता है, उसको हासिल कर सकता है। हालांकि देखा जाए, अगर आपका कोई बड़ा मकसद है, आप चाहे कारोबार में तरक्की चाहते हैं, आप तालीम की जो है वो बुलंदियों तक पहुंचना चाहते हैं, आप शोहरत की बुलंदियों को छूना चाहते हैं, आप सेहत के हवाले से आपके कोई गोल्स हैं, मकासद हैं, ठीक है, अपना वजन कम करना चाहते हैं, सेहत को बेहतर करना चाहते हैं, किसी भी हवाले से अगर कोई बड़ा मकसद आपकी जिंदगी में शामिल है तो वो तो आपके अंदर सुस्ती और काहली को खत्म कर देता है। ये कैसी सुस्ती और काहली है, या कैसे हमारे गोल्स हैं, या कैसे अहदाफ हैं कि जो सुस्ती पैदा कर देते हैं। उसकी बहुत सारी वजूहात है। उसमें एक तो ये है कि अगर हम देखें, एक शख्स जब सुबह उठता है, हमारा नौजवान जब सुबह उठता है तो उठने के बाद फौरन जो है वो अपने काम काज की तरफ, अपने कारोबार की तरफ, अपने कॉलेज, फैक्ट्री या जहाँ पे भी वो उसका जरिया माश है जो वो उसकी तरफ जो है वो फौरन तैयार होकर नाश्ता करके वो वहाँ पे पहुँचता है। अब उसका एनर्जी लेवल डाउन होने की वजह से उसका सारा दिन जो है वो उसका सारा दिन गुजरने के बावजूद भी उसके अंदर वो एक्टिवनेस नहीं आती, वो कोई खातिर खा कामयाबी नहीं हासिल कर पाता, वो अपनी तवज्जो वहां पे नहीं रख सकता, एनर्जी लेवल डाउन होने की वजह से। अब इसको कैसे खत्म किया जा सकता है? आप अगर सुबह उठते हैं तो अपने मामूल के अंदर वर्जिश को शामिल करें। अब वर्जिश के लिए भी जरूरी नहीं है कि आपने कोई 4 किलोमीटर वॉक करनी है, कोई बहुत ज्यादा एक्सरसाइज करनी है, वो बहुत ज्यादा एहतमाम करना नहीं। आपके घर के करीब अगर कोई बाग है या कोई इस तरह की जगह मौजूद है कि आप वहाँ पे जा सकते हैं। अगर वहाँ पे भी आपके लिए वक्त नहीं है तो आप अपने घर के अंदर, अपने सहन के अंदर कुछ चक्कर लगा लें, सीढ़ियों के ऊपर जो है आप कुछ 8-10 चक्कर लगा लें, पुशअप्स निकाल लें, यानी घर के अंदर रहकर कुछ ऐसी थोड़ी बहुत जो है वो मश्क या वर्जिश कर सकते हैं कि जिससे आपकी जो सुस्ती है वो खत्म हो जाती है, आपका एनर्जी लेवल अप हो जाता है। उसके बाद अपने रूटीन के अंदर पानी का इस्तेमाल, जैसे सुबह पानी का इस्तेमाल लाजमी करें। आपके जिस्म में कमी हो जाती है पानी की, उसको पूरा करती है, जिसकी वजह से आपके जिस्म के अंदर एक्टिवनेस आती है, आप जो है वो हशाश और बशाश हो जाते हैं। और इसी तरह अगर किसी को कोई काम दे, बज़ाहिर तो हमें वो बंदा बड़ा चुस्त नजर आता है, बड़ा हशाश बशाश नजर आता है, चौकन्ना नजर आता है, लेकिन जब उसको कोई काम दे दिया जाए, किसी तालिब इल्म को पढ़ने का कहा जाए, तो अक्सर देखा गया है वो दोबारा उसके ऊपर सुस्ती और काहली तारी हो जाती है। उसकी वजह क्या है कि उस माहौल की जो बेतरतीबी है, वो जिस माहौल में उसने वो काम करना है, वो काम अमल पजीर होना है, उस माहौल के अंदर ऐसी बेतरतीबी पाई जाती है जिसकी वजह से वो दोबारा सुस्ती का शिकार हो जाता है। अगर एक तालिब इल्म
جس ماحول میں بیٹھ کے وہ پڑھنا چاہتا ہے وہاں پہ چیزوں کی ترتیب اچھی ہو، ماحول ایسا ہو کہ اس کو دیکھ کے اس کے اندر کوئی سستی یا کاہلی نہ پیدا ہو، تو وہ دوبارہ اس چیز کو اچھے طریقے سے کر سکتا ہے، اس کو اپنے پڑھائی کو جو ہے وہ زیادہ بہتر انداز سے یعنی لے کے چل سکتا ہے۔ اس کا انرجی لیول جو لو ہونا تھا وہ لو نہ ہونے کی وجہ سے وہ اس پہ کامیابی حاصل کر سکتا ہے۔ اب اس کے کچھ بچاؤ ہیں۔ سب سے پہلے تو ہمیں ایسے لوگوں سے بچنا ہے، اپنے آپ کو ان لوگوں سے بچانا ہے جو مایوس ترین لوگ ہیں، جو نہ خود کچھ کرتے ہیں اور نہ کسی کو کچھ کرنے دیتے ہیں۔ وہ ہمیشہ آپ کی کامیابی کے راستے میں، آپ کے جو ہے وہ سستی اور کاہلی دور کرنے کے راستے میں وہ رکاوٹ بنتے ہیں۔ وہ آپ کو روکتے ہیں کہ جی آپ کے لیے ممکن نہیں ہے، آپ ایسا نہیں کر سکتے، آپ کے اس کام کے لیے بنے نہیں ہیں، مطلب اس طرح کی چیزیں ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ نے ایسے لوگوں سے دور ہونا ہے کہ جو سستی کی راہ میں یعنی آپ سستی کی وجہ بنتے ہیں اور مایوس ہیں، آپ مایوسی کی وجہ بنتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنے کھانے میں توازن رکھیں۔ اگر بہت زیادہ کھانا آپ کھا لیتے ہیں یا چیزوں کا مشروبات کا استعمال کرتے ہیں تو یہ بھی آپ کے اندر جو ہے وہ سستی اور کاہلی جو ہے وہ پیدا کرتی ہے۔ اگر آپ تھک گئے ہیں، تھکاوٹ کی وجہ سے سستی اور کاہلی پیدا ہو گئی ہے، تو پھر اس کے لیے آپ اپنا کوئی پسندیدہ کام کر لیں۔ وہ کوئی کام بھی ہو سکتا ہے، اگر آپ کے پاس موبائل یا لیپ ٹاپ موجود ہے اس کے اوپر آپ اپنا پسندیدہ پروگرام دیکھ سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ دوبارہ تھوڑے ایکٹیو ہو جائیں، آپ دوبارہ جو ہے وہ تھوڑے سے اس کام کو کرنے کے لیے جو ہے وہ راضی ہو جائیں۔ یعنی آپ جب ذہنی طور پر جو ہے وہ بہتر ہو جائیں گے، ذہنی طور پر جب آپ خوش ہوں گے، آپ انرجیٹک ہوں گے، تو پھر آپ کوئی بھی کام کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے یعنی اگر پھر بھی سستی دور نہیں ہوتی تو اس کا ایک اور حل بھی یہ ہے کہ آپ تازہ دم ہو جائیں، منہ دھو لیں، منہ کے اوپر چینٹے ماریں، شاور لے سکتے ہیں۔ تو اس طرح ان اقدامات کے ذریعے جو سستی اور کاہلی آپ کی طبیعت کے اندر شامل ہو جاتی ہے اور آپ اپنے کاموں کو ادھورا چھوڑ دیتے ہیں، اس سے آپ یعنی ختم کر سکتے ہیں، آپ اپنے ان کاموں کو پورا کر سکتے ہیں۔ اور اس کے لیے بہتر طریقہ کیا ہے کہ اگر آپ نے کوئی منزل سوچی ہے، اپنی ٹو ڈو لسٹ بنائی ہے، تو اس کے اندر چیزوں کی ایگزیکیوشن کیا ہوگی؟ تو سب سے پہلے اپنے اس ٹارگٹ کو، اپنے اس مقصد کو، اپنے اس ہدف کو آپ نے اس کا بریک ڈاؤن کرنا ہے، اس کو چھوٹے چھوٹے اہداف میں تبدیل کرنا ہے، اس کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم کریں، اس کو ڈیلی بیسس کے اندر، اس کو ویکلی بیسس کے اندر، اور اس کو منتھلی اور اینولی، ٹھیک ہے، یعنی ان بیسس کے اوپر آپ اس کا بریک ڈاؤن کریں، اس کو تقسیم کریں۔ پھر اس کی ایگزیکیوشن آپ کے لیے آسان ہو جائے گی کہ آپ نے روزانہ کی بنیاد پر وہ کام کیسے کرنا ہے، اس کے لیے کیسے کوشش کرنی ہے، اس کا ٹارگٹ کیا، آپ کا ایک دن کا ٹارگٹ کیا ہے۔ تو اس طرح چھوٹے چھوٹے ٹارگٹس کو پورا کرتے ہوئے آپ اپنی منزل کی طرف وہ خوش اسلوبی کے ساتھ چلیں گے اور کامیابی جو ہے وہ آپ کا قدم چومے گی۔ اور سب سے جو بہترین چیز ہے یا سب سے جو ضروری چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو کسی بھی اعتبار سے کم تر نہ سمجھیں۔ آپ اپنے آپ کو کسی بھی اعتبار سے کم تری کا جو ہے یا احساس کم تری میں اپنے آپ کو ملوث نہ کریں کہ اور اپنے آپ کو سستا بھی نہ سمجھیں، اپنے آپ کو ناکامیاب سمجھنا، اپنے آپ کو باصلاحیت نہ سمجھنا، یہ ساری چیزیں آپ کے راستے کی رکاوٹ ہے، یہی سستی پیدا کرتی ہیں اور یہی کاہلی پیدا کرتی ہیں۔ تو آج کا نوجوان اگر ان ساری چیزوں کو تھوڑا مائنڈ میں رکھ لے اور ان کے اوپر اگر عملی طور پر ان چیزوں کا اقدامات شروع کر دے تو پھر اس میں بہتری آ سکتی ہے، سستی اور کاہلی دور ہو سکتی ہے، اور وہ نوجوان جو ساری زندگی اپنی ان صلاحیتوں کو پہچانے بغیر اور اپنے ٹیلنٹ کو پہچانے بغیر گزار دیتے ہیں اور زندگی میں کوئی خاطر خواہ کامیابی نہیں حاصل کر پاتے، وہ ان طریقوں کے اوپر عمل کر کے ان چیزوں کے ذریعے وہ زندگی میں اپنے مقصد کو، اپنی منزل تک جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں، اس کو پورا کر سکتے ہیں۔ اگلے پروگرام تک اجازت، اللہ حافظ۔